माशाअल्लाह हुजूर ने महफिल सजी हुई, हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाने। दसो कैसा प्यारा मंजर होगा कि मसनद रसूल होते सोने रसूल तशरीफ फरमाने। हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमाने ते एक बंदा आ गया नाल दो बंदे लेके। एक बंदा आ गया नाल कितने बंदे लेके? सारे बोलो कितने बंदे? एक बंदा आ गया, एक बंदा आ गया, उस नाल दो बंदे ने आके आखन लगा या रसूल अल्लाह तुहाडे ते सलामती होवे। अल्लाह ओ तुहाडी बारगाह विच जड़ा कोने ते एक बंदा बैठा होया है। या रसूल अल्लाह फरमाया गल करके करना चाहना है। ओ जड़ा बंदा नाल दो बंदे लेके आया सी ओ बंदा कह रहा ओ कोने ते एक बंदा बैठा होया है, ओ चौथा बंदा है। या रसूल अल्लाह बड़ा मिस्कीन बन के बैठा होया। ए मिस्कीन नहीं ने, ये है बज़ाहिर मिस्कीन बन के बैठा होया ने, चादर उलेट के बैठा होया, बड़ा गरीब ते मिस्कीन बन के बैठा होया, लेकिन ये हकीकत में मिस्कीन नहीं ने। या रसूल अल्लाह क्यों? पूछो। मेरे नबी ने फरमाया क्यों? कहने लगा या रसूल अल्लाह इस बंदे ने मेरा ऊँट चुरा लिया सी, मेरा ऊँट चोरी कर लिया सी। ऐ मेरे को दो गवाह ने, मैं गवाह भी नाल लेके आया वा। इस बंदे ने ओ जड़ा कोने ते बैठा होया मेरा ऊँट चोरी कीता है। ऐ दो गवाह ने, मैं दावेदार मौजूद आ। मेरे लाजपाल नबी करीम ने सलातो सलाम फरमाया ओ करीब आजा मेरे मिस्कीन गुलामा, ओ मेरे मिस्कीन उम्मतिया दूर न बैठ, करीब आजा। करीब बुलाया। मेरे नबी ने फरमाया हाँ दस इस बंदे ने तेरे खिलाफ दावा कीता है, तू ऊँट चोरी कीता है। ऐ दो गवाह भी नाल लेके आ गया, ये त्रै बंदे हो गए ने। हुण तू दस तू ऊँट चोरी कीता या नहीं कीता? वो बंदा कहने लगा या रसूल अल्लाह जड़ा तुहाडा गुलाम बन जावे ओ कायनात दियां चोरियां क्यों करे? मैंने ते अपना दिल भी तुहानू दे दिता है। उसने आख्या या रसूल अल्लाह पांव के ठोकर पे रखते हैं वो ताजे खुसरवा, पांव की ठोकर पे रखते हैं वो ताजे खुसरवा, बिस्तर लगा हुआ है जिनका तेरी गली में। सोने हबीबा, सोने अल्लाह दे महबूबा, जिन्ना तेरी गुलामी इख्तियार कर लईए ओ दुनियादारां दे गावां मज्जां बकरियां ते उठ के चोरी कर सकदे ने। असा तो सब कुछ तेरे ते लुटा दिता है। सोने हबीबा असन उठाने नाल के लगे असी चोरी करिए। हुजूर ने फरमाया गल तेरी ठीक है, तू चोरी नहीं कीती? नहीं कीती। कहा कोई गवाह? आखा जी गवाह तो कोई नहीं। अकीद ते बंदा गवाह भी नाल लेके आया और दावा भी कर रहा तू उठ चोरी कीता। फरमाया इसनु आखो उठ नु बुलाए, मेरा गवाह और कोई नहीं, उठी को गवाही ले। भाई वो बुजुर्ग के तो थोड़े नाल ज्यादा कमजोर भी हैं, ज़ईफ़ुल उम्र भी हैं, बोलने पे किस को गवाही ले लो? हुजूर की बारगाह में हमें गल करा महसूस न करे, नाराज भी ना हो। और जिस बारगाह में उठ बोल पाने अल्लाह अशरफुल मखलूकात इंसान बनाया, नबी दा पैगाम बनाया, मुसलमान बनाया। तुसी हुजूर ने जिक्र देना बोल तो फिर दसो लंदन वाले ते डेनमार्क वाले ते अमेरिका वाले ते यहूदी नसारा ते ईसाई असा नहीं बोलना ते कदर बोलना। असा बोलना छोड़ा ताई उन शेर बन गए। जिस दे असा बोलना शुरू कर देता तो फिर खालिद बिन वलीद वाली शेरी साडे दोबारा अबू बकर सिद्दीक दा जोश इमामी आ जाएगा, उमर जैसी अदालत आ जाएगी, उस्मान जैसा हया आ जाएगा। जिस तरह असी नबी वास्ते बोल पिया असा बोलना छोड़ा ताई उन्हें भौंकना शुरू कर देता। और तो सुभान अल्लाह असा बोलना छोड़ा तो ताई उन्हें भौंकना शुरू कर देता ना नबी दे वास्ते। ते असा जे जाड़े बोलना आ गया उन्हें भौंका बंद हो जासे। अब्बा को सुभान अल्लाह। सामिनी दीवाकार मेरे लिए पान नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ऐ मेरे पान नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलाम ओ गुलाम मिस्कीन गरीब कहने लगा या रसूल अल्लाह मैनू के लगे उठा नाल मेरा गवाह भी कोई नहीं है। मेरे नबी ने फरमाया मैं ते शरीयत नाफिज करने वास्ते आया। बेशक अल्लाह दे नबी इल्म गैब रखते ने, लेकिन अल हुक्म वल ज़ाहिर शरीयत दा कानून है, एक कानून है इस्लाम दा के हुक्म ज़ाहिर होते लगे लगाया जाता है। मेरे नबी ने फरमाया ज़ाहिरी तौर पे गवाह पे होना जरूरी है। फरमाया या रसूल अल्लाह जब उठना बुलाओ उस उठ को मेरी गवाही ले लो। मेरे लिए पान नबी पाक ने फरमाया उठनो बुलाओ। जब उठनो बुलाया गया मेरे नबी ने फरमाया ऐ उठा दस ऐसे तेरा मालिक हकीकी मालिक कौन है? इस दुनिया पे तेरा मालिक कौन है? ए दावेदार है
جس نے تے دعویٰ کیتا گیا ہے مسکین غریب ہے، دس انہاں وچوں تیرا مالک کون ہے؟ اٹھنے منہ نزدیک کیتا، میرے نبی نے کناں وچ اپنی مخصوص زبان وچ بڑبڑ کیتی ہے، جدوں گڑبڑ کر کے ساری گل مکمل کیتی، میرے لائپال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتی بولی بھی سمجھ گئے نے، اٹھتی بول پہ آئے، ارے لوگوں تسی لکھاں کوشش کرو، گاؤں مجھ بکری نو بنواؤ، جتنا مرضی اس کو چارہ پاؤ، لیکن وہ بول سکتی نہیں، وہ میرا نبی ہے، اے اٹھتے اٹھ رہا، میرا نبی اگر پتھرانو بلاوے تے پتھر بھی بول پاندے نے۔ اس واسطے میں کسی شاید نے بڑی پیاری گل کی تھی، کہنا وہ ان بولیانو بولا جاندا، وہ ان بولیانو بولا جاندا، ان بولیانو بولو وہ ان بولیانو بولا جاندا، وہ سکیاں کھجورا اگا جاندا، وہ ان بولیانو بولا جاندا، وہ سکیاں کھجورا اگا جاندا، وہ پتھرانو کلمہ، وہ پتھرانو کلمہ پڑھا جاندا، وہ پتھرانو کلمہ پڑھا جاندا، وہ ان بولیانو بولا جاندا۔ یہ تے اٹھے میرے لائپال نبی پاک نے فرمایا اٹھا بول، اس نے بول کے گواہی دیتی، میرے لائپال نبی پاک نے فرمایا او منافقاں، نبی نو دھوکا دینا، اللہ دے رسول نال غداریاں کردا، مینوں دھوکا دین دی کوشش کردا ہے، میری بارگاہ وچ غلط بات کر رہا ہے، جھوٹی بات کر رہا ہے، سن لے چلا جا، تو اس دا مالک نہیں اٹھدا، اے میرا غریب تے مسکین جڑا غلام ہے، یہی اٹھدا کیتی والے گئے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے اٹھنے گواہی دیتی، وہ منافق دوئے گواہاں سمیت نس کے چلے گئے، دوڑ گئے، میرے نبی نے مسکین غلام نو کون بلایا، اگے کی طرف فرمایا اور نیڑے آ جا، وہ اور نیڑے ہو گیا، میرے نبی نے فرمایا نہیں اور نیڑے آ جا، اے میرے غلامہ دس کیڑا عمل کرنا ہے جس دی وجہ تو اٹھ میں تیری شان وچ بول پے نے، اٹھ بھی تیری گواہیاں دے رہے نے۔ او غلام کہنے لگا یا رسول اللہ، نمازاں بھی پڑھنا، روزے بھی رکھنا، حج بھی کرنا، سارے چنگے کام جڑے تسی حکم کرنے ہو کرنا، لیکن ایک عمل ایسا ہے صبح ہوے شام ہوے دن ہوے رات ہوے، ایک گھڑی ہوے دو گھڑیاں ہون چار گھڑیاں ہون، ہر لمحہ ہر گھڑی ہر لحظہ سونیا جس ویلے بھی ٹائم ملتا ہے تیری ذات تے درود و سلام پڑھدا رہنا۔ جڑا نبی تے درود و سلام پڑھے اس نی شان وچ اٹھ بھی بول پون۔